إن أول بيت وزع للناس للذي ببكة مباركا وهدى للعالمين فيه آيات بينات مقام إبراهيم ومن دخله كان آمنا ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا ومن كفر فإن الله غني عن العالمين. آمنت بالله صدق الله مولانا العلي العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. حضرين بما خلق علم وحده لا شريك لم يزل ولا يزال الأرض واجب الوجود لا حمد والسلام لبنا فريد جن حبيب تاجدار مدينة سرکار عالم حبیب کبریا احمد مصطفى محمد مصطفى صلى الله عليه وآله وسلم ورفع ہمیں سامنا سادہ والے واحدین خدمت اعلیٰ سنو مدن مکار عطاکار عامل اللہ سنوسون درود و سلام تحقن پیش اسلام دعو قرآن مجید قرآن حمیدنا آیت مبارکہ کی سجد خدمت تلاوت کی شرف حاصل بسد چونکہ اجتماع مبارک کو ماہ ذی الحج اور یہاں کی مجتہد اعظم حضرت شاہ سید محمد نور بخش سے خطیب نے صفات میں بیان تسلیم کی کوشش ملت میں خود و وقت اور حالات کی مناسبہ جگہ خطبہ زیر کو بہرحال دل زحمہ ماہ مبارک کو ماہ ذی الحج تو انشاءاللہ ہم کوشش میں حج کچھ احکامات کی خدمت تک کن چکت میں رب ذوالجلال سے سوسے منظم کلام مبین خوبین و کسر نمائد إن أول بيت وسع للناس للذي ببكة مباركا وهدى للعالمين چھٹے کا حسنگوئی نام ہو اولین نام ہو وسع للناس جو کہ رب ذوالجلال حکم کا بنیوہ انسانیت بلا خدا و جانب سے شزر امر بیس حکم بیس خدا ابتدائی جو حسنگوئی کا شزر کی جناب ہو جو کہ بنیوہ انسانیت بلا شزر جناب ہو الذي ببكة مباركا وهدى للعالمين دناكو بكة يجوز بكة تساعد كليولا مكة لنبقى قدمينه مكة بكة استعمال نبقى تساعد ميمين تدرس ثم مكية تدريد بيت الله وخانه خدا يعني كعبة تو خدا العالم سے حضرت ابراہیم نبی علیہ السلام کا حکم بسر کیا ابراہیم یہاں سے دل صحابہ اللہ کو یہاں سے تعبیر بس تو دل دوسروے جس کی نام کو کعبہ اور کی کعبی صفتیں کعبی خصوصیاتیں خدا للناس و بینات من الخدا والقرآن یا کعبہ ہوئی خدا للناس کعبہ بینوہ انسانیت بلا ہدایت مقام کعبہ عظمت کعبہ اہمیت کعبہ ہوئی خداوند عالم سے دل صحبہ بیت اللہ کو تمام بینوہ انسانیت بلا جو ہدایت ذریعہ ہدایت قرار نافذ وَبَيِّنَاتٍ مِّنَ الْهُدَىٰ چک جو ہدایت خدا للعالمین اور یہاں خانہ کعبہ خدا تعالی سے تمام بنوئے انسان بلا صرف انسان کو نہیں بلکہ عالمی یعنی عالم جمع چاہے تو عالم ناسوت عالم ملکوت عالم لاہور
आलम जबरूत ती तमाम आवाज़ें कुनी नो बसाए पे तमाम महलूकात कुनी फिरा खाने का हाजिन कुम फिरा बारिश से हिदायत और या का आवाज़ों मुबारक की मुबारक एक दो बाबर का जुल्मी और या सहमा खाने खुदा को फीही आयातुम बय्यिनातुम मुक़ाम इब्राहीम या का को इनो खुदावंद आलम से हिदायत बय्यिनात अजीम अजीम निशानियों से खुदावंद आलम से या सहमा खाने खुदा को इनो यस दे आयात इलाही मिना दे निशानियों में जो कि खुदावंद आलम से खाने का है तो मिना मुक़ाम इब्राहीम आया चिक्को निशानी चिक्को हजरत इब्राहीम के मुकाम को कि हजरत इब्राहीम अला नबी अलैहिस्सलाम शख्स खुदाई बंदगी में भी खुदाई वाला से और यार दो दिन की योगा हजरत इब्राहीम अला नबी अलैहिस्सलाम शख्स खाने काबा दीवार को बुलंद सिख कहते दे मुकाम को मुकाम इब्राहीम और दुनिया में बनो इंसान बिला उम्मत मुसलमा बिला गासुली खाली रसूल तारे यान की बिला आमर बेसिन हुक्म बेसिन सो से मुकाम इब्राहीम का दौरा क्या दिया जब भी यहां से खाना काबा तवाफ बिनारे तवाफ सात मर्तबा जगह ताबी बात यहां सो से मुकाम इब्राहीम का या मुकाम इब्राहीम के आसपास अगर मुकाम इब्राहीम की जगह दो नारे दो के आसपास से दो रकात का मसकम क्या दिया मुस्लिम तो जो खुदा ताला अजीम निशानों में ये भाई का मुकाम इब्राहीम वलिल्लाहि अलन नासी हिज्जुल बैत बस ये अजीम काबा को दी बैतुल्लाह खुदा ताला ने से अजीम मुकाम और मर्तबा खुदा से दिसे हर मुकाम में दे बादला खुदा का साथ में वो दे बने लो इंसान खिंतीना घास हो चिल्ला इस्तार सो सुनारे वलिल्लाहि अलन नासी हिज्जुल बैत मन इस्तता इलैहि सबीला खुदाए बिना बने लो इंसान का खुदा फर्ज इसमें गा इंसान चिल्ला तेरा कोई नसों से वाइद पर भी उम्र पर भी तमाम अच्छा हो जाता मौजूद इस्तार बहुत सारे पहलू भी सब तो देख आमान मुयस्सर सो है बादला फैदा वाजिब इनके हाल है खुदा इतना रसूल से हाजिर है तो यार बाद में माना यार दौलत को माना दे दौलत को राह इलाही नो खुदा से खुदा इलाही नो खुदा अजीम इबादत को बजा और फिर यहां मरियम ताची से अगर जो मवेश दारे चीज अगर जो माने नो मरियो जिसनारे जो भीनको से इनकार रसना वमन कफर फइन अल्लाह गनियुन अनिल आलमीन गास वजह से जो भी कने इनकार बेत जो भी कने से रोगरदानी बेत बोला माल सो इस्तात सो दौलत के पा हर चीज बोला मौका मुयस्सर ये पा रासा हमारे पा तमाम चीज़ चिक्तु दुखी बावजूद अगर कोई राह इलाही